देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिश हिस्ट्री चैनल। हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से एक दफ़ा किसी ने पूछा कि आपने पहली दफ़ा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे देखा। बलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाते हैं कि मैं मक्के के लोगों को बहुत ही कम जानता था, क्योंकि गुलाम था और अरब में गुलामों से इंसानियत सलूक आम था। उनकी सताइश से बढ़कर उनसे काम लिया जाता था, तो मुझे कभी इतना वक़्त ही नहीं मिलता था कि बाहर निकल के लोगों से मिलूं। लिहाजा मुझे हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इस्लाम या इस तरह की किसी चीज़ का कतई इल्म नहीं था। एक दफ़ा क्या हुआ कि मुझे सख्त बुखार ने आ लिया। सख्त जाड़े का मौसम था और इंतहाई ठंड और बुखार ने मुझे कमज़ोर करके रख दिया। लिहाजा मैंने लिहाफ ओढ़ा और लेट गया। इधर मेरा मालिक जो ये देखने आया कि मैं जो पीस रहा हूँ या नहीं, वो मुझे लिहाफ ओढ़ कर लेटा देख के आग बगोला हो गया। उसने लिहाफ उतारा और सजा के तौर पर मेरी कमीज़ भी उतार दी और मुझे खुले सेहन में दरवाजे के पास बिठा दिया कि यहाँ बैठ कर जो पीस। अब सख्त सर्दी, ऊपर से बहार और इतनी मशक्क़त वाला काम, मैं रोता जाता था और जो पीसता जाता था। कुछ ही देर में दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने अंदर आने की इजाज़त दे दी तो एक नहायत ही मुतय्यन और पुरनूर चेहरे वाला शख्स अंदर दाखिल हुआ और पूछा कि ऐ जवान, क्यों रोते हो। जवाब में मैंने कहा कि जाओ अपना काम करो, तुम्हें इससे क्या मतलब। मैं जिस वजह से भी रोऊं, यहाँ पूछने वाले बहुत हैं लेकिन दावा कोई नहीं करता। किस्सा मुख्तसर कि बलाल ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी सख्त जुमले कहे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर चल पड़े। जब चल पड़े तो बलाल ने कहा, मैं ना कहता था कि पूछने वाले सब हैं, दावा कोई नहीं करता। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर भी चलते रहे। बलाल कहते हैं कि दिल में जो हल्की सी उम्मीद जागी थी कि ये शख्स कोई मदद करेगा, वो भी गई। लेकिन बलाल को क्या मालूम कि जिस शख्स से अब उसका वास्ता पड़ा है वो रहमत लिल आलमीन है। बलाल कहते हैं कि कुछ ही देर में वो शख्स वापस आ गया। उसके एक हाथ में गर्म दूध का प्याला और दूसरे में खजूरें थी। उसने वो खजूरें और दूध मुझे दिया और कहा कि खाओ और पियो और जाके सो जाओ। मैंने कहा, तो ये जौ कौन पीसेगा? ना पीसे तो मालिक सुबह बहुत मुझे मारेगा। उसने कहा, तू सो जा, ये पिसे हुए मुझसे ले लेना। बलाल सो गए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी रात एक अजनबी हबशी गुलाम के लिए चक्की पीसी। सुबह बलाल को पिसे हुए जौ दिए और चले गए। दूसरी रात फिर ऐसा ही हुआ। दूध और दवा बलाल को दी और सारी रात चक्की पीसी। ऐसा 3 दिन मुसलसल करते रहे। ये था वो तारफ जिसके बतन से इस लफानी इश्क ने जन्म लिया कि आज भी बलाल को सहाबी रसूल, बाद में आशिक रसूल पहले कहा जाता है। वो बलाल रज़ी अल्लाह अन्हो जो एक दिन अजान ना दे तो खुदा ताला सूरज को तलू करने से रोक देता है। उन्होंने हजूर के वसाल के बाद अजान देना बंद कर दी, क्योंकि जब अजान में अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुंचते तो
حضور کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی تھیں اور زاروں کو تار رونے لگتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے شام چلے گئے اور حضور پاک کے وصال کے بعد 2 مرتبہ اذان دی۔ ایک مرتبہ بیت المقدس کی فتح پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر، اور دوسری مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو سوئے ہوئے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں آئے اور فرمایا، اے بلال، اتنی سرد مہری ہے کہ اتنا عرصہ گزر گیا تم ہمارے پاس آتے ہی نہیں۔ جہاں محبت ہوتی ہے وہاں محبت میں شکوے بھی ہوتے ہیں۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوراً آنکھ کھل گئی۔ بیوی سے فرمایا کہ ابھی تیاری کرو، میں ابھی رات کو ہی سفر کرنا چاہتا ہوں، میں صبح کا انتظار نہیں کر سکتا۔ بیوی نے سامان باندھ دیا، چل پڑے اور مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ مسجد نبوی میں حاضر ہوئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے سلام پیش کیا۔ تو اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اذان دینے کی فرمائش کی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرما دیا۔ اتنے میں 2 شہزادے آ گئے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب حسنین کریمین نے بھی فرمائش کر دی تو ان کی فرمائش منع نہیں کر سکے۔ شہزادوں کی بات کو انکار کی گنجائش نہ تھی تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان دینا شروع کر دی۔ جب انہوں نے اذان دینا شروع کی تو اللہ اکبر کہا تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے وہ اذان کی آواز سنی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں سنتے تھے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد نے جوش مارا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما رونے لگے۔ حضرت بلال کی بھی ہچکیاں بند گئیں۔ عورتوں نے بھی آواز سنی تو اپنے چہرے ڈھانپ کر بچوں کو لے کر مسجد نبوی کے دروازے پر آ کھڑی ہوئیں۔ عجیب منظر ہے، مسجد کے اندر مرد رو رہے ہیں اور آواز کو سن کر جو محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں سنا کرتے تھے، اور مسجد کے باہر عورتیں رو رہی تھیں۔ اذان تو ختم ہو گئی مگر معاملہ اور نازک تب بنا جب ایک 3-4 سال کا بچہ اپنی ماں سے کہنے لگا، امی اتنے عرصے بعد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو واپس آ گئے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کب واپس آئیں گے؟ صحابہ کرام نبی پاک کو بے تحاشا یاد کرتے تھے۔